उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। राहत देखकर भी इख्तियार मुस्कुरा दिए। इमरान दानिश मंजिल के ऑपरेशन रूम में दाखिल हुआ तो ब्लैक ज़ीरो एहतरामन उठ खड़ा हुआ। बैठो। सलाम दुआ के बाद इमरान ने कहा, फिर वो खुद भी अपनी मखसूस कुर्सी पर बैठ गया। जूलिया ने रिपोर्ट दी है? इमरान ने पूछा। जी हाँ, और उसने खसूसी तौर पर HD के चीफ पर्चर से आपके मुआहदे की बात लिखकर फिर उसकी हलाकत के बारे में तफसील भी लिखी है और इसके जवाब भी दिए हैं। ब्लैक ज़ीरो ने मुस्कुराते हुए कहा। फिर तुम्हारा क्या रद्द-ए-अमल है? इमरान ने बड़े संजीदा लहजे में पूछा। रद्द-ए-अमल? कैसा रद्द-ए-अमल? जूलिया का फैसला दुरुस्त था। इस तरह आप और टीम के मेंबरान इत्मीनान से वहां निकल आए और मुआहिदा आपने किया था कि जूलिया ने और ना किसी मेंबर ने तो नहीं किया था। ब्लैक ज़ीरो ने चौंक कर जवाब देते हुए कहा। लेकिन अगर ऐसा होना शुरू हो गया तो फिर कल क्या होगा? मैं तो इस अंदाज पे काम ही ना कर सकूंगा। इमरान का लहजा बेहद सर्द हो गया। आपका क्या मतलब है? क्या जूलिया को इसकी सजा देनी चाहिए? ब्लैक ज़ीरो ने चौंक कर जवाब देते हुए कहा। हाँ, क्योंकि मिशन के दरमियान लीडर के अहकामात की खिलाफ वर्जी और उसकी रजामंदी के बगैर इकदाम करना मेरे नज़दीक नाकाबिले मुआफ़ी जुर्म है। इमरान का लहजा बेहद सर था। लेकिन इमरान साहब, जूलिया ने यह काम बहरहाल टीम और पाकिस्तान के मुफाद में किया है। ब्लैक ज़ीरो ने जूलिया की हमायत करते हुए कहा। तो क्या मैंने जो मुआहदा किया था वो टीम और पाकिस्तान के मुफाद के खिलाफ था? इमरान ने गुस्सेले लहजे में जवाब देते हुए कहा। आपने मुआहिदा इसलिए किया था ताकि आप हेडक्वार्टर से बाहिफाजत निकल सकें, और 2 घंटे भी आपने इसलिए लिए थे कि आप इन 2 घंटों में वहां से निकलना चाहते थे। लेकिन इमरान साहब, आपने देखा था कि पहले आपके वहां जाते हुए उन्होंने आपका तैयारा फिजा में क्रैश करा दिया था, और अब ऐसे कामों से बाज आ सकते थे वो? लामहला टीम की जानें खतरे में पड़ जाती। ब्लैक ज़ीरो ने जवाब देते हुए कहा। तो तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैं ये बात नहीं समझ सकता? मुझे मालूम है कि बर्चर ने ऐसा कुछ नहीं करना था। उसे मालूम है कि उसे कामयाबी नहीं हो सकती। वो लामहला सिर्फ तलाश कराने के अहकामात देकर खामोश हो जाता, क्योंकि शीटलैंड के हुक्काम को फार्मूले की हमसे ज़्यादा ज़रूरत थी, और फार्मूला हासिल करने के लिए वो हमें गिरफ्तार कर सकते थे, फौरी हलाक ना कर सकते थे। बर्चर ने जो कुछ किया था सिर्फ अपनी आना ऊंची रखने के लिए किया था, और अगर बर्चर जिंदा रहता तो वो अब कभी भी दोबारा पाकिस्तान के खिलाफ मिशन मुकम्मल ना करता। लेकिन अब जो नया चीफ आएगा वो हो सकता है कि वो फार्मूला वापस हासिल करने के लिए दोबारा काम शुरू करा दे। इस तरह हम एक मुस्तकिल दर्द सर में मुब्तला हो सकते हैं। इमरान ने जवाब देते हुए कहा। आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन जो कुछ आप सोच सकते हैं जाहिर है दूसरे मेंबरान तो इस गहराई तक नहीं सोच सकते। ब्लैक ज़ीरो ने हल्की सी हंसी हंसते हुए कहा, और इमरान ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। तेजी से नंबर डायल करने शुरू कर दिए। उसके चेहरे पर बेपनाह संजीदगी थी। ब्लैक ज़ीरो ने उसकी संजीदगी को देखकर भी इख्तियार होंठ भींच लिए। सफदर बोल रहा हूँ। राब्ता कायम होते ही सफदर की आवाज़ सुनाई दी तो ब्लैक ज़ीरो लाउडर से सफदर की आवाज़ सुनकर भी इख्तियार चौंक पड़ा। उसका ख्याल था कि शायद इमरान जूलिया से बात करके उसे डांट डपट करेगा। X2, इमरान ने मखसूस लहजे में कहा। यस सर, हुक्म सर। सफदर का लहजा यकलख्त मौतबाना हो गया। मुझे जूलिया और इमरान दोनों की तरफ से शीटलैंड मिशन की रिपोर्टें मिल चुकी हैं। जूलिया ने मिशन के दौरान टीम लीडर के हुक्म की खिलाफ वर्जी की है, और मैं इसे बर्दाश्त नहीं कर सकता। जूलिया को उसकी इबरतनाक सजा भुगतना होगी। इमरान ने गुर्राते हुए लहजे में कहा। सर, जूलिया ने पाकिस्तान के मुफाद में ये सब किया है सर। सफदर की बौखलाई हुई सी आवाज़ सुनाई थी। मुझे इमरान ने जो रिपोर्ट दी है इसमें इसने वाज़ेह तौर पर लिखा है कि तुमने भी जूलिया की खुलकर हमायत की थी। अब भी तुम उसकी हमायत कर रहे हो। इमरान ने काट खाने वाले लहजे में कहा। यस सर, उन्होंने दुरुस्त रिपोर्ट दी है। सफदर ने जवाब दिया। इसका मतलब है कि सिवाय कैप्टन शकील के तुम, तनवीर और जूलिया ने मिलकर टीम लीडर से बगावत की। उसकी सज़ा जानते हो क्या हो सकती है? इमरान ने फुनकारते हुए लहजे में कहा। यस सर, अगर ये हमारी गलती है सर तो हम इसकी सज़ा भुगतने के लिए तैयार हैं सर। सफदर ने जवाब देते हुए कहा। तुम मेरा हुक्म सुनो। चूँकि तुमने जूलिया और तनवीर की हिमायत की, इसलिए अब तुमने मेरे हुक्म पर जूलिया और तनवीर दोनों को अपने हाथों से गोली मारनी है। यही तुम तीनों के लिए कम से कम सज़ा हो सकती है, और अगर तुमने मेरे हुक्म पर अमल ना किया तो फिर तुम इबरतनाक मौत के हकदार बन जाओगे। इमरान ने गुर्राते हुए लहजे में कहा। तो ब्लैक ज़ीरो भी इख्तियार उछल पड़ा। यस सर, सफदर ने स्मार्ट लहजे में जवाब दिया। तो इमरान ने एक झटके से रिसीवर को रिले पर रख दिया। उसके चेहरे पर इंतहाई पथरीली संजीदगी नुमाया थी। ये आपने क्या किया? इसका क्या मतलब हुआ? ब्लैक ज़ीरो ने इंतहाई बौखलाए हुए लहजे में कहा। खामोश बैठे रहो। टीम लीडर के अहकामात की खिलाफ वर्जी की ये कम से कम सजा है।
इमरान ने फाड़ खाने वाले लहजे में कहा और तेजी से उठकर बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। इमरान साहब प्लीज। यकलख्त ब्लैक ज़ीरो कुर्सी से उठकर दौड़ता हुआ इमरान की तरफ बढ़ा। इमरान तो प्लीज है लेकिन X2 प्लीज नहीं। इमरान ने इसी तरह सर्द लहजे में जवाब देते हुए कहा, लेकिन X2 अपनी जानिसार टीम को पाकिस्तान के मफाद के खातिर मुआफ़ भी तो कर सकता है। प्लीज़ इमरान साहब, ब्लैक ज़ीरो ने इंतहाई मिन्नत भरे लहजे में कहा। तो फिर कर दो मुआफ़, मैंने मना तो नहीं किया, लेकिन फिर मुझे ना कहना कि आइंदा मिशन क्यों कामयाब नहीं हो सका। इमरान ने उसी तरह सर्द लहजे में कहा, मैं उन्हें समझा दूंगा, वो आइंदा ऐसी गलती नहीं करेंगे। प्लीज़ इमरान साहब, ब्लैक ज़ीरो ने तकरीबन रो देने वाले लहजे में कहा। लेकिन अब तुम उन्हें क्या कहोगे कि हुक्म भी तो X2 ने दिया है। इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए कहा, आप अपना हुक्म वापस ले लें, मैं खुद ही कुछ ना कुछ कर लूँगा। ब्लैक ज़ीरो ने कहा, नहीं, पहले टीम लीडर के हुक्म की खिलाफ वर्जी हुई, अब अगर X2 ने हुक्म वापस ले लिया तो फिर पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस की लटिया मुकम्मल तौर पर डूब जाएगी। इसलिए अब मैं तुमसे दरख्वास्त करूँगा, तुम्हारी मिन्नतें करूँगा, आखिर में तुम मेरी बात मान लेना, लेकिन ये सुन लो कि आइंदा अगर ऐसा हुआ तो फिर तुम्हें भी वैसी ही सज़ा दी जाएगी जैसे हुक्म ना मानने वाले को दी जाती है। इमरान ने तेज लहजे में कहा और ब्लैक ज़ीरो ने इंतहाई परेशान और सते हुए चेहरे पर यकलख्त एतमीनान के तासुरात उभराए। आप बेफिक्र रहें इमरान साहब, आइंदा ऐसा नहीं होगा, मेरी बात मानने का बेहद शुक्रिया। ब्लैक ज़ीरो ने कहा तो इमरान तेज़ी से मुड़ा और ऑपरेशन रूम से बाहर आ गया। थोड़ी देर बाद उसकी कार तेजी से अपने फ्लैट की तरफ बढ़ती चली जा रही थी। सफदर के फ्लैट में इस वक्त सालिहा के अलावा पूरी सीक्रेट सर्विस मौजूद थी। सालिहा अपनी किसी ज़ाती काम से मुल्क से बाहर गई हुई थी। इन सब के चेहरों पर इंतहाई हैरत और उलझन के तासुरात नुमाया थे। ये कैसे मुमकिन हो सकता है सफदर साहब, चीफ ये हुक्म कैसे दे सकता है? सदीकी ने कहा, इसने हुक्म दिया है और तुम जानते हो कि वो अपने हुक्म की तामील कराना भी जानता है। मैंने हुक्म की तामील ना की तभी उसके हुक्म की तामील तो बहरहाल करा दी जाएगी। मैंने तुम सबको यहाँ इसलिए बुलाया है कि इसका कोई हल सोचा जाए, सफदर ने कहा और तवील सांस लेते हुए कहा। जूलिया तनवीर होठ भींचे खामोश बैठे हुए थे। मेरा ख्याल है कि चीफ ने गुस्से में यह हुक्म दिया, वो जल्दी अपना हुक्म वापस ले लेगा, कैप्टन शकील ने कहा। नहीं, वो कोई जज्बाती इकदाम नहीं किया करता, इसलिए मैंने जो हुक्म दिया है वो सोच समझ कर दिया है, सफदर ने कहा। मेरा ख्याल है कि इमरान से बात की जाए, वो इस खौफनाक सिचुएशन को डील कर लेगा। इस बार नुमानी ने कहा, इसकी वजह से तो ये सब कुछ हो रहा है, वो तो खुश होगा, तनवीर ने घुर्राते हुए लहजे में कहा। नहीं, इमरान का हरगिज़ ये मकसद नहीं होगा कि चीफ उसकी रिपोर्ट पर इस तरह का हुक्म सादिर कर दे। हमें वाकई इमरान से बात करनी होगी, सदीकी ने कहा। सदीकी ठीक कह रहा है, इमरान साहब से बात करनी होगी, वो कोई ना कोई हल निकाल लेंगे। ये कभी नहीं हो सकता कि जो हम सब पर जान छिड़कता हो वो इस कदर बेहिस हो जाए। सदीकी तुम बात करो, इस बार चौहान ने कहा। और अगर इमरान ने हमायत करने से इनकार कर दिया तो फिर, सफदर ने मुंह बनाते हुए कहा। मेरा ख्याल है कि हमें इमरान को यहीं बुलवाना चाहिए, नुमान ने कहा। ओ हाँ ठीक है, मैं बात करता हूँ इससे, सदीकी ने कहा और आगे बढ़कर उसने रिसीवर उठा लिया और तेज़ी से नंबर डायल करने शुरू कर दिए। साथ ही उसने लाउडर का बटन प्रेस कर दिया। हकीर फ़कीर पुर तफसीर बंदाए नादान अली इमरान, MSc DSc ऑक्सन, बिजहाने खुद बल्कि बदहाने खुद बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से इमरान की मखसूस चहकती हुई आवाज़ सुनाई थी और तनवीर के भिंचे हुए होंठ मज़ीद भिंच गए। मैं सदीकी बोल रहा हूँ इमरान साहब, सदीकी ने संजीदा लहजे में कहा। अच्छा चलो, इस दौर में सच बोलने को मिल ही जाएगा, बोलो भाई सच बोलो, इमरान ने सदीकी के लफ्ज़ को इस्तेमाल करते हुए जवाब दिया। मैं सफदर के फ्लैट से आपको कॉल कर रहा हूँ, यहाँ पूरी सीक्रेट सर्विस मौजूद है, आप प्लीज़ फ़ौरन यहाँ आ जाएं, सदीकी ने कहा। क्यों, कोई ख़ास फंक्शन है? इमरान की चौंकी हुई आवाज़ सुनाई थी। जी हाँ, खासुल खास, सदीकी ने जवाब दिया। अरे वाह, मतलब है कि सफदर ने खुतबा निकाह याद कर लिया है, वेरी गुड, क्या वाकई? इमरान ने कहा। तनवीर और जूलिया की शादी हो रही है और आपने गवाही देनी है, जल्दी आ जाए, सदीकी ने कहा तो उसके सारे साथी बेख्तियार उछल पड़े। क्या कह रहे हो, क्या तुम वाकई सदीकी बोल रहे हो? इमरान की इंतहाई बुखलाई हुई आवाज़ सुनाई थी। हाँ, मैं सच कह रहा हूँ, आ जाइए, शायद आपकी वजह से जूलिया इरादा बदल दे, वरना, सदीकी ने कहा और रिसीवर रख दिया। ये तुमने क्यों कहा है? इस पर जूलिया ने जवाब तक जो अब तक खामोश बैठी हुई थी फुनकारते हुए लहजे में कहा। मेरे जहन में अचानक यही प्लान आया, इस तरह काम आसानी से बन जाएगा। हम इमरान को बताएंगे कि चीफ ने यह हुक्म दिया है, चूँकि इस हुक्म की तामील होनी है, इसलिए ये फैसला किया गया है कि मरने से पहले जूलिया और तनवीर शादी कर लें।
اور اب اگر چیف کا حکم تبدیل نہ ہوا تو ایسا ہی ہوگا۔ مجھے یقین ہے کہ عمران چیف کے پیر پکڑنے میں بھی دریغ نہیں کرے گا۔ صدیقی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بات تو تمہاری ٹھیک ہے، صفدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تم نے درست کہا ہے، اب واقعی ایسا ہوگا۔ یکلخت جولیا نے فیصلہ کن لہجے میں کہا تو تنویر بے اختیار چونک پڑا۔ پھر تو مرنے کے لیے بھی میں تیار ہوں، تنویر نے بے ساختہ لہجے میں کہا تو سب بے اختیار ہنس پڑے اور ماحول پر چھایا ہوا تناؤ یکلخت ختم ہو گیا۔ لیکن عمران آئے گا بھی صحیح یا نہیں؟ چند لمحوں بعد صفدر نے کہا، تم دیکھنا وہ اڑتا ہوا آئے گا۔ صدیقی نے کہا اور سب بھی اختیار مسکرا دیے، اور پھر تھوڑی دیر بعد کال بیل کی آواز سنائی دی تو صدیقی اٹھا اور تیزی سے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ ارے یہ کیا، تم نے بھیرویں سنا دی؟ میں تو سمجھ رہا تھا کہ اس دور میں سچ سننے کو ملے گا، لیکن عمران کی پریشان سی آواز سنائی دی۔ جو کچھ آپ کو بتایا گیا ہے وہ سچ ہے اور سب کچھ آپ کی وجہ سے ہو رہا ہے، صدیقی کی آواز سنائی تھی۔ میری وجہ سے؟ عمران نے جواب دیا، اس لیے وہ سٹنگ روم میں داخل ہو گئے۔ ارے واقعی یہاں تو واقعی سب اکٹھے ہیں، کیا مطلب؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میری زندگی میں یہ کیسے ممکن ہے؟ عمران نے غصیلے لہجے میں کہا۔ عمران صاحب، آپ نے چیف کو جولیا، تنویر اور صفدر کے خلاف رپورٹ دی۔ انہوں نے ٹیم لیڈر کے حکم کی خلاف ورزی کی ہے۔ دی ہے نا رپورٹ؟ صدیقی نے کہا۔ ہاں، لیکن اس رپورٹ کا شادی سے کیا تعلق؟ عمران کے چہرے پر حیرت تھی۔ وہ اس طرح آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر سب کو دیکھ رہا تھا جیسے اس کی آنکھوں کی اچانک بینائی چلی گئی ہو، جبکہ سب خاموش بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی اس رپورٹ کا کیا نتیجہ نکلا؟ صدیقی نے کہا۔ مجھے کیسے معلوم ہو سکتا ہے؟ جو نتیجہ نکالنا ہے بہرحال چیف نے ہی نکالنا ہے۔ لیکن تم تو کہہ رہے تھے کہ یہاں شادی ہو رہی ہے، لیکن مجھے تو محسوس ہو رہا ہے کہ یہاں شادی کی بجائے کسی کی کل خوانی ہو رہی ہے۔ عمران نے کہا۔ جو مرضی آئے سمجھ لیں، بہرحال میں آپ کو تفصیل بتا دیتا ہوں، صدیقی نے کہا۔ پھر اس نے وہ ساری باتیں دہرائی جو عمران نے خود ہی صفدر سے کی تھی۔ ویری گڈ، اس کا مطلب ہے کہ چیف مجھے اتنی اہمیت دیتا ہے۔ وہاں لطف آ گیا، عمران نے یکلخت مسرت بھرے لہجے میں کہا، اور سب اس کے اس انداز پر یکلخت چونک پڑے۔ ان سب کے چہروں پر پتھریلی سنجیدگی ابھر کر آئی تھی۔ تو آپ کو اس بات کا افسوس نہیں کہ آپ کے ساتھیوں کو موت کی سزا دی گئی ہے؟ صدیقی نے بھی اس بار سخت لہجے میں کہا تو عمران بھی اختیار اچھل پڑا۔ موت کی سزا؟ کیا مطلب؟ موت کی سزا درمیان میں کہاں سے آ گئی؟ عمران کے لہجے میں حیرت تھی۔ چیف نے صفدر کو حکم دیا ہے کہ وہ تنویر اور جولیا کو گولی مار دے۔ ظاہر ہے جب چیف کوئی حکم دیتا ہے تو اس پر عمل درآمد تو ہوتا ہے، صدیقی نے کہا۔ ہاں ہوتا تو ہے، لیکن ارے ہاں، واقعی یہ بات تو میں نے سوچی ہی نہ تھی۔ تو تم اس لیے یہاں اکٹھے ہو تاکہ سزا پر عمل درآمد سے پہلے پیش کی فاتح خواہانی کر لی جائے۔ ہاں ٹھیک ہے، زمانہ بڑا بے حس ہے، بعد میں کوئی کرے یا نہ کرے، عمران نے کہا۔ تم ذلیل اور گھٹیا ہو، مجھے تم سے نفرت ہے، شدید نفرت۔ نکل جاؤ یہاں سے ابھی اور اسی وقت، یکلخت جولیا نے بھپرے ہوئے لہجے میں کہا۔ ارے اس سے کیا ہو گیا؟ کیا اس کے ذہن پر کوئی اثر ہوا ہے؟ چھی، بڑے افسوس کا مقام ہے کہ پاکیزہ سیکرٹ سروس کی ڈپٹی چیف کا ذہنی توازن خراب ہو جائے، عمران نے بڑے افسوس بھرے لہجے میں کہا۔ میں مرنے سے پہلے تمہیں گولی مار دوں گا، سمجھے؟ تنویر نے بھی غصے لہجے میں کہا۔ ارے اگر تم مرنا نہیں چاہتے تو اس میں اتنا غصہ دکھانے کی کیا بات ہے؟ چیف سے کہہ دو کہ تم مرنا نہیں چاہتے، بس بات ختم، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ چیف اپنے حکم کی تعمیل کرانا چاہتا ہے اور یہ بات آپ بھی سمجھتے ہیں عمران صاحب، صفدر نے یکلخت گمبھیر سے لہجے میں کہا۔ کمال ہے، نہ اس طرح مانتے ہو نہ اس طرح۔ اب بتاؤ میں کیا کروں؟ عمران نے بڑے بے بس سے لہجے میں کہا۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ مرنے سے پہلے جولیا اور تنویر کی شادی کر دی جائے، اور یہ دونوں بھی تیار ہے، اس لیے آپ کو بلایا تھا، صدیقی نے پرامید نظروں سے عمران کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اوہ، پھر تو یہ دونوں جنت میں بھی اکٹھے رہیں گے۔ اوہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، یکلخت عمران نے کہا تو سب کے چہروں پر یکلخت امید کی کرن سی پھیل گئی۔ ایک شرط پر ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ چیف کو کہہ کر یہ حکم واپس کرائیں، صدیقی نے کہا۔ چیف میری بات نہیں مانے گا، وہ ایک نمبر ضدی آدمی ہے، اس نے آج تک میرے باوجود انتہائی منت خوشامد کے کبھی کوئی بڑا چیک نہیں دیا، تو اب کیسے میری بات مان لے گا؟ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ آپ اپنی رپورٹ واپس لے لیں، صدیقی نے کہا۔ تمہارا مطلب ہے کہ وہ مجھے گولی مار دے تو تنویر اور جولیا جنت سے پہلے یہاں بھی اکٹھے رہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ تو پھر آپ خود ہی سوچیں کہ کیا ہونا چاہیے، صدیقی نے کہا۔ اس کے لہجے پر امید موجود تھی۔
ایک حل ہو سکتا ہے، میں سر سلطان کو اطلاع دے دوں۔ سر سلطان اصول پسند آدمی ہے، وہ کیسے برداشت کر لیں گے کہ کسی پر مقدمہ چلائے بغیر اسے موت کی سزا دی جائے؟ اس طرح معاملہ ختم ہو جائے گا۔ عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا، چیف کے پاس اپنے حکم کی تعمیل کے سینکڑوں طریقے ہیں عمران صاحب، سر سلطان کیا کر لیں گے؟ اس بار صفدر نے کہا، بات تو تمہاری ٹھیک ہے، لیکن اب تم بتاؤ کہ کیا کیا جائے؟ ویسے ایک بات ہے، تم نے ٹیم لیڈر کے حکم کی خلاف ورزی ہی کی کیوں تھی؟ عمران نے کہا، میں نے جو کچھ کیا وہ پاکیشہ کے مفاد میں کیا اور بس۔ تنویر نے کاٹ کھانے والے لہجے میں کہا، اس کا مطلب ہے کہ کل پاکیشہ کے مفاد میں چیف کو گولی مار دو، سر سلطان کو گولیوں سے اڑا دو، یہ کیا بات ہوئی؟ عمران کے لہجے پر یکلک سختی ابھر کر آئی۔ عمران صاحب پلیز، واقعی ہم سے غلطی ہو گئی اور ہم وعدہ کرتے ہیں آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ صفدر نے کہا، دیکھو یہ ضروری نہیں کہ میں ہی ٹیم لیڈ کروں، میں تم سے پہلے مر سکتا ہوں، موت کا کسی کو علم نہیں۔ کل تم میں سے کوئی بھی ٹیم لیڈر بن سکتا ہے، اور جس ٹیم کے ارکان اپنے لیڈر کے احکامات کی خلاف ورزی کریں وہ ٹیم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتی، اور ٹیم کی ناکامی پاکیشہ اور اس کے کروڑوں افراد کی ناکامی کا موجب بن سکتی ہے۔ اس لیے تم یہ نہ سمجھو کہ میں اب پاکیشہ کے حکم کے خلاف ورزی کے لیے ایسی بات کر رہا ہوں، یہ ایک اصول کی بات ہے، اور شاید اس لیے چیف نے 2 بہترین ممبرز کو اس انداز میں موت کی سزا سنا دی، ورنہ میں جانتا ہوں کہ اس سے جتنا خیال ٹیم کے ممبرز کا ہوتا ہے اس کا اشر اشیر بھی وہ اپنا نہیں کرتا۔ عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا، میں اپنی غلطی کا اعتراف ہے، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ جولیا نے کہا، اس کے ساتھ تنویر نے بھی کھل کر اعتراف کر لیا۔ اوکے، اگر تم اس بات کا احساس ہو گیا ہے تو میرے خیال میں اتنا ہی کافی ہے۔ چیف کو بھی وارننگ دینی چاہیے تھی، میں ٹیم لیڈر ہوں، وہ مجھ سے پوچھے بغیر ٹیم کے ممبرز کو ایسی سزا کیسے دے سکتا ہے؟ میں کرتا ہوں اس سے بات، عمران نے کہا اور فون کی طرف ہاتھ بڑھا دیا۔ نہیں عمران صاحب، آپ اس انداز پہ بات نہیں کریں گے، اس طرح چیف اور بگڑ جائے گا۔ صفدر نے ریسیور پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تو پھر تم بتاؤ کہ کیا کیا جائے؟ عمران نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، او جس انداز میں چاہے بات کرے لیکن اس انداز میں نہیں۔ صفدر نے کہا، اوکے ٹھیک ہے، اب کیا کیا جائے؟ جولیا اور تنویر نے پروگرام ہی ایسا بنا لیا ہے کہ جس کو روکنے کے لیے چاہے مجھے چیف کے پیر کیوں نہ پکڑنے پڑیں، یہ پلان تو بہرحال ختم کرانا ہوگا۔ عمران نے کہا، اور سب کے چہرے یکلخت کھل اٹھے، کیونکہ ان سب کو معلوم تھا کہ عمران میں بہرحال ایسی صلاحیتیں موجود ہیں کہ وہ چیف کو اپنا حکم واپس لینے پر مجبور کر سکتا ہے، شرط صرف اس کے آمادہ ہونے کی تھی۔ X2 عمران کے نمبر ڈائل کرتے ہی دوسری طرف سے X2 کی مخصوص آواز سنائی تھی، چونکہ لاؤڈر کا بٹن پہلے سے پریس تھا اس لیے دوسری طرف سے آنے والی آواز سب کو بخوبی سنائی دے رہی تھی، اور X2 کی آواز سنتے ہی سب نے بے اختیار سانس روک لیے تھے۔ علی عمران MSc DSc آکسل بول رہا ہوں، عمران نے بڑے فاخرانہ لہجے میں کہا، مجھے معلوم ہے کہ تمہارے پاس یہ ڈگریاں ہیں، اس لیے انہیں دہرا کر میرا وقت ضائع مت کیا کرو، بولو کیوں کال کی ہے؟ X2 کا لہجہ کاٹ کھانے والا تھا، جناب جس کے پاس ڈگریاں ہوتی ہیں وہ دہراتا ہے، جس کے پاس نہیں ہوتی وہ بیچارہ تو اپنا اصل نام تک نہیں بتا سکتا۔ عمران نے کہا، کیا مطلب ہوا تمہارا؟ کیا تم مجھ پر طنز کر رہے ہو؟ X2 نے پھنکارتے ہوئے لہجے میں کہا، اور سب ساتھیوں کے چہرے یکلخت لٹک سے گئے۔ عمران نے بجائے منت کرنے کے الٹا X2 کو ناراض کر دیا۔ یہ طنز نہیں جناب، ویسے ایک بات ہے کہ اگر آپ کے پاس ڈگریاں ہوں بھی صحیح تو یقیناً 2 نمبر ہوں گی، کیونکہ آپ خود اپنے آپ کو X2 کہتے ہیں، اور آج کل 2 نمبر اسی کو کہا جاتا ہے۔ البتہ ایک ڈگری ایسی آپ کے پاس ہے جو 1 نمبر ہے، اور وہ ہے چیف کی، اس لیے آپ جناب بجائے X2 کہنے کے صرف چیف کہا کریں۔ عمران نے کہا، میرے پاس تمہاری فضول باتیں سننے کا وقت نہیں، بولو کیوں کال کی ہے؟ X2 نے غصیلے لہجے میں کہا، جناب میں صفدر کے فلیٹ سے آپ کو کال کر رہا ہوں، یہاں پوری سیکرٹ سروس جمع ہے تاکہ جولیا اور تنویر کی پیشگی کل خوانی کر لی جائے۔ جناب تنویر اور جولیا بہرحال آپ کی ٹیم کے ممبرز ہیں، کیا آپ اس کل خوانی میں شامل نہیں ہوں گے؟ عمران کا لہجہ بدلتا جا رہا تھا، تمہارا مطلب ہے کہ ابھی تک صفدر نے میرے حکم کی تعمیل نہیں کی؟ کیوں؟ X2 کا لہجہ یکلخت سرد ہو گیا، آپ کے حکم کی تعمیل کے سلسلے میں ہی تو کل خوانی ہو رہی ہے جناب۔ ویسے جناب ٹیم لیڈر کے حکم کی خلاف ورزی میں آپ نے ان دونوں کو جو سزا دی ہے وہ واقعی دی جانی چاہیے، اور گو آپ نے درست اقدام کیا، لیکن جناب ان لوگوں نے جو خوفناک پلان بنایا ہے وہ تو ٹیم لیڈر کے لیے ناقابل برداشت ہے۔ عمران نے کہا، کیا مطلب؟ کیسا پلان؟ X2 نے چونک کر حیرت بھرے لہجے میں کہا، جناب ان دونوں نے مرنے سے پہلے شادی کرنے کا پلان بنا لیا ہے،
इस तरह बनने के बाद जाहिर है वो जन्नत में इकट्ठे रहेंगे और बेचारा टीम लीडर यहाँ चूतिया चटखाता फिरता रहेगा। इसलिए आप टीम लीडर पर मेहरबानी फरमाएं और अपना ये हुक्म वापस ले लें। वैसे जूलिया, तनवीर, सफदर और बाकी सारी टीम ने वादा किया है कि वो आइंदा ऐसी गलती नहीं करेंगे। इमरान ने कहा, मैं अपना हुक्म वापस लेने का आदी नहीं, बाकी इनका ज़ाती मसला है कि वो क्या करते हैं और क्या नहीं। X2 का लहजा इंतहाई सर था। जनाब, आपने गिनती पूरी करनी है तो आप ऐसा करें कि तनवीर की जगह ये हुक्म मेरे लिए दे दे, ताकि कम से कम जन्नत में ही सही कोई स्कोप तो बन जाए। इमरान ने कहा, गलती तनवीर की है, इसलिए सज़ा भी उसे भुगतनी होगी। X2 ने सर्द लहजे में कहा, देखिए जनाब, ये तो बैनुल अक़वामी कानून है कि जिसे सज़ा दी जाए उसे अपील करने का हक भी दिया जाए। इमरान ने कहा तो सब साथियों के चेहरों पर हैरत के तासुरात उभर आए। उन्हें शायद इमरान की इस बात की समझ ना आई थी। मेरे हुक्म के खिलाफ वो कहाँ अपील करेंगे, बोलो। X2 ने काट खाने वाले लहजे में कहा, अल्लाह ताला के पास तो अपील कर सकते हैं। इमरान ने कहा, हाँ ठीक है, बेशक अपील करें, मुझे कोई एतराज़ हो सकता है क्या? इमरान ने स्मार्ट लहजे में जवाब देते हुए कहा, शुक्रिया, बेहद शुक्रिया, बस मैं यही चाहता था। अब चलो इस खौफनाक प्लान पर तो अमल नहीं होगा। इमरान ने यकलख्त इंतहाई मसरत भरे लहजे में कहा तो वहाँ मौजूद सब साथी भी इख्तियार उछल पड़े। क्या मतलब? क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? सजा हर सूरत में अमल होगा, समझे? X2 ने इंतहाई गुस्सेले लहजे में कहा, जनाब, हमारे यहाँ एक मुहावरा है कि लो आप अपने दाम में, सयाद आ गया। मतलब है कि जो जाल शिकारी ने दूसरों के लिए बिछाया था वो खुद इसमें फंस गया, और आपके साथ भी ऐसा ही हुआ है। ये एक बैनुल अक़वामी कानून है कि जब तक अपील का फैसला ना हो जाए इस वक्त तक सज़ा के हुक्म पर अमल दरामद नहीं हो सकता। और अब चूँकि अपील अल्लाह ताला के यहाँ होनी है, ज़ाहिर है अपील जूलिया और तनवीर ने करनी है, इसलिए जब ये अपनी तबई उम्र पूरी कर लेंगे और अल्लाह ताला के पास पहुँच जाएंगे तो फिर ही वहाँ अपील दायर कर सकेंगे, और अपील की इजाज़त बहरहाल आप दे चुके हैं। इमरान ने इंतहाई मुसरत भरे लहजे में कहा तो सब साथियों के चेहरों पर इंतहाई हैरत और ताजुब के तासुरात उभर आए। बात तो तुम्हारी ठीक है, लेकिन X2 की उलझी हुई आवाज़ सुनाई दी तो जूलिया और तनवीर समेत सब साथी भी इख्तियार उछल पड़े। जनाब, आपसे यही उम्मीद थी कि जो बात दुरुस्त है उसे आप दुरुस्ती कहेंगे। वैसे बेहतर यही है कि आप खुद ही ये सज़ा वापस कर लें कि उन्हें वार्निंग दे दें। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या उन्होंने अपनी गलती का एतराफ़ कर लिया है और क्या उन्होंने वादा कर लिया है कि आइंदा वो ऐसी गलती नहीं करेंगे? X2 ने कहा, जी हाँ। इमरान ने जवाब दिया, ओके, मैं अपना हुक्म वापस लेता हूँ, लेकिन आइंदा अगर ऐसा हुआ तो फिर कोई बात नहीं सुनी जाएगी। दूसरी तरफ से कहा गया। उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया तो इमरान ने मुस्कुराते हुए रसीवर रख दिया। आपने कमाल कर दिया इमरान साहब, आपने तो बड़े बड़े वकीलों को मात दी थी। सफदर ने इंतहाई मुसरत भरे लहजे में कहा, आपने वाकई कमाल कर दिया इमरान साहब, चीफ के पास भागने का कोई जवाब ही ना था। आपकी सहानत वाकई ही हैरत अंगेज़ है। बाकी साथियों ने कहा तो इमरान ने उसकी तरह इस तरह सीना फुलाया जैसे उसने वाकई ही कोई कारनामा सर अंजाम दे दिया हो। ये सब सहानत दरअसल इमरान साहब ने अपने मुफाद के लिए इस्तेमाल की। अचानक कैप्टन शकील ने मुस्कुराते हुए कहा तो सब भी इख्तियार हंस पड़े, लेकिन प्लान पर तो बहरहाल अमल होगा। सफदर ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या मतलब, क्या कह रहे हो तुम? इस बार इमरान ने उलझे हुए लहजे में कहा। सफदर ठीक कह रहा है, जूलिया ने मुस्कुराते हुए कहा तो तनवीर भी इख्तियार चौंक पड़ा। फिर इसके चेहरे पर मुसरत के तासुरात तेज़ी से फैलते चले गए और इमरान ने भी इख्तियार अपनी खोपड़ी पर खुद ही चपेट मारनी शुरू कर दी। और इस्तेमाल करो अपनी जहालत को, इमरान ने साथ साथ रह देने वाले लहजे में कहा, और कमरा सबके बेइख्तियार कहकों से गूंज उठा। लाइक, कमेंट, शेयर, press the bell icon.